नाज़रीन, इस वक्त जो खबर बहुत ज्यादा डिस्कस हो रही है, पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान एक स्ट्रेटेजिक मुआहदा जो है वो तय पा गया है। कल रात ये मुआहदा जो है वो हो गया था और इसको पाकिस्तान में एक तो बहुत ज्यादा प्रोजेक्ट किया जा रहा है, लेकिन इंटरनेशनली भी इसको काफी ज्यादा अहमियत की नजर से जो है देखा जा रहा है। इस मुआहदे की जितनी डिटेल्स अभी तक सामने आई हैं, क्योंकि ये जो गल्फ के साथ जो मुआहदे होते हैं उसकी सारी डिटेल्स नहीं होती। मिसाल के तौर पर इन्होंने अमेरिका के साथ क्या मुआहदे किए हुए हैं उसकी सारी डिटेल्स तो पब्लिक नहीं है। तो जितनी डिटेल इसके सामने आई है उसमें एक लाइन ये है कि एक पर हमला जो है वो दोनों पर हमला जो तस्वर होगा, यानी किसी भी एक मुल्क पर जो हमला अगर हुआ है तो फिर उसको दूसरे पर भी हमला तस्वर किया जाएगा। काइंड ऑफ नेटो, ये दो मुल्कों का जो है वो नेटो है। तो असल बुनियादी बात इसमें यह है कि ये पहला नतीजा है जो अमेरिकन इंतजामिया ने, ट्रंप इंतजामिया ने जो इजराइल के हाथों कतर पर हमला करवाया है, ये उसका पहला रिजल्ट है, उस फुलिश बिहेवियर का ये पहला रिजल्ट है। अब देखना इसमें दो खबरें, एक तो यह है कि एक मुआहदा हुआ है, यानी सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के दरमियान मुआहदा हुआ, ये खबर हो गई। लेकिन असल खबर यह नहीं है। असल खबर यह है कि सऊदी अरेबिया और गल्फ, और सऊदी अरेबिया जो करता है समझे सारे पीछे खड़े हैं, ये पॉलिसी शिफ्ट है। ये पॉलिसी शिफ्ट का पहला रिजल्ट है कि वो अब अमेरिका के ऊपर जब रिला नहीं कर रहे। असल खबर यह है कि अमेरिका अब उनके लिए जो है वो एक रिलायबल पार्टनर नहीं है। आप सोचे कि अमेरिका के अड्डे वहां पर हैं, अमेरिका के पास दुनिया के बेहतरीन इक्विपमेंट्स हैं, वो वहां पर मुकम्मल कंट्रोल और सारी सिक्योरिटी के एग्रीमेंट्स हैं उनके। तो सऊदी अरेबिया पाकिस्तान को प्रेफर कर रहा है ओवर अमेरिका। पाकिस्तान के पास क्या उनसे अच्छे इक्विपमेंट्स हैं? नहीं, तो फिर क्यों? मतलब अपनी वो सिक्योरिटी जो अमेरिका के हवाले कर चुके हैं वो करें पाकिस्तान के साथ ये मुआहदा किया है। तो बुनियादी इसमें बात यह है कि वो पॉलिसी शिफ्ट जब लेकर आ रहे हैं, अमेरिका जो है वो एक रिलायबल पार्टनर के तौर पर अपना एतमाद खो चुका है। ये इस सदी की सबसे बड़ी खबर है, ये इस सदी का सबसे बड़ा पॉलिसी शिफ्ट है जो मिडिल ईस्ट के अंदर आप देख रहे हैं। और इस एतमाद को धचका पिछले कई सालों से लग रहा था, डिफरेंट वाकयात की वजह से धचका लग रहा था, ठीक है। और जो इराक की जंगें हुई और बाकी जो अमेरिका ने जंगें की, तो ओवरऑल एक तासुर ये सामने आ गया था कि अमेरिका कोई न्यूट्रल मेडिएटर भी नहीं है। तो यहां पर 23 महीनों में जब ये काफी प्रेशराइज करते रहे अमेरिका को, और अमेरिका ने इनकी बात नहीं मानी, सीज फायर की, और फिर दोहा के ऊपर जब अटैक हो गया और ये बात साबित हो चुकी है कि वो अमेरिका ने करवाया, तो उसके बाद क्या हुआ है कि अमेरिका वो भरोसा खो चुका है। मैंने आपको बताया कि कतर और अमेरिका की फौज के दरमियान इतना एतमाद बढ़ गया था कि कतरीज ऑफिशियल जो हैं मिलिट्री के, वो अपनी ड्यूटीज पर अमेरिकन को बिठाकर चले जाते थे। इतना ज्यादा एतमाद इनका आपस में हो गया था। तो असल और बुनियादी और गेम चेंजर इसमें खबर यह है इस एक वाकये के साथ कि एक तब्दीली आ गई है। उनको अंदाजा हो गया है कि अमेरिका के ऊपर जब अब रिला नहीं कर सकते हैं। अमेरिका का मतलब यह है कि आप इजराइल के हाथों में हैं, आप इजराइल के शिकंजे में हैं, क्योंकि वो सारे इक्विपमेंट जो आपने खरीद रखे हैं वो किसी काम के नहीं है, वो खिलौने हैं। वो सिर्फ दिखने के लिए हैं, वो चलने के लिए नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ खिलौने हैं। और वो कहां पर डिप्लॉयड हैं उसका सारी इंफॉर्मेशन इजराइल के पास है, और किल स्विच जो है वो अमेरिका के पास है। और कभी भी जब इजराइल हमला करने आएगा, देखें लेबनान, शाम, इराक, इनको तो उन्होंने जंगी तैयारी दिए नहीं कि ये अटैक ना कर दें इजराइल के ऊपर, एक पॉलिसी के तहत नहीं दिए। गल्फ को दिए हैं कुछ उनके बराबर के नहीं, F-35 नहीं दिए, लेकिन कुछ अच्छे जंगी तैयारी इनको दिए हैं, और यूरोप के जंगी तैयारी भी इनके पास है। अब ये साबित हुआ कि जब इजराइल इन पर हमला करेगा तो ये चलेंगे नहीं, ये सिर्फ एक दूसरे के खिलाफ चल सकते हैं। तो जिनको नहीं दिए और जिनको दिए हैं वो एक बराबर हैं। तो ये सारे इक्विपमेंट जो है वो खिलौने साबित हो गए। इसका किल स्विच जो है वो अमेरिका के पास है। जब इजराइल हमला करेगा तो ये आगे से हरकत भी नहीं करेंगे और अपनी बेसिस पर खड़े खड़े भी तबाह हो सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन ये इजराइल के जवाब में चलेंगे नहीं। तो इस वक्त मिडिल ईस्ट को, इन गवर्नमेंट्स को सबसे बड़ा खतरा किससे है? वो कहते थे ईरान से। ईरान से तो नहीं है, ईरान ने तो आज तक अटैक नहीं किया। और अभी आपने देखा अली लरजानी जो है वो सऊदी अरेबिया पहुंचे हैं। तो ये देखिए मिडिल ईस्ट जो है वो बड़ा कॉम्प्लेक्स रीजन है, और अमेरिका की इस इंतजामिया ने जितनी फुलिशनेस की है वो आने वाले वक्त में आपको साबित करेगा। ये जो मिडिल ईस्ट के मालिक है ना, एक पूरी तारीख है, यानी मिडिल ईस्ट दुनिया का बिल्कुल डिफरेंट और कम्प्लेक्स तरीन रीजन है। फिर दरमियान में चूंकि मोनार्कीज भी हैं, और आपको बताया जहां जहां पर मोनार्कीज होती हैं, महल्लाती साजिशें, बिट्रेल, पता नहीं क्या क्या कुछ जो है वो वहां पर होता है। तो ये जो ममालिक है ना, ये हमेशा आपको मुस्कुराते हुए तो मिलेंगे, लेकिन जब ये पॉलिसी शिफ्ट करने पर आते हैं ना, तो ये चेहरे पर रखते मुस्कुराहट ही है, लेकिन पता नहीं चलता। तो ये इससे पहले बाकी भी सुपर पावर्स थी जिनका मिडिल ईस्ट, इससे पहले बर्तानिया का इन्फ्लुएंस था, और उसके बाद अमेरिका को ये इन्फ्लुएंस जब शिफ्ट हुआ, तो ये अब अमेरिकन इन्फ्लुएंस का जो है डिक्लाइन यहां पर जो वो देखा जा रहा है। असल में बुनियादी बात यह है कि अब वो देख रहे हैं कि उनके पास ऑप्शंस क्या अवेलेबल हैं। यानी मैंने आपको बताया कि इमीडिएटली तो ऐसा नहीं हो सकता कि वो अमेरिका को कहें कि आप यहां से अड्डे खाली करें, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो उन्होंने अब ये देखना है कि भाई उनके पास ऑप्शंस क्या क्या अवेलेबल हैं।
तो मिसाल के तौर पे सऊदी अरेबिया की अगर हम बात करें तो वाई पाकिस्तान ही को उन्होंने चूज क्यों किया? तो देखिए, ईरान को अगर वो लेकर आते हैं, उनके साथ कोई इस किस्म का मुआहदा करते हैं, तो इसका मतलब यह है कि आप अमेरिका के साथ और इसराइल के साथ ऐलान जंग कर रहे हैं, आप ईरान को लेकर अगर आएंगे। उसके बाद टर्की बड़ी मिलिट्री पावर है, तो टर्की तो नेटो का मेंबर है, उसके साथ इस किस्म का मुआहदा जब वो हो नहीं सकता है। वैसे कॉपरेशन तो बढ़ रहा है, और सऊदी अरेबिया ने यह भी कहा कि वो टर्की से जो 5th जनरेशन फाइटर जेट्स है वो लेगा, तो टर्की के साथ इस किस्म का मुआहदा नहीं हो सकता। और साथ ही और फिर एक तारीख भी है, टर्की और सऊदी अरेबिया अरब की, ठीक है ना, अभी ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं, लेकिन इस लेवल का मुआहदा उनके साथ नहीं हो सकता। बाकी मिस्र रह गया, जिनकी अच्छी मिलिट्री है, तो मिस्र के तो अपने फटे हैं इस वक्त, वो इधर आकर क्या करेंगे? तो पाकिस्तान को इसलिए उन्होंने चूज किया है कि एक तो पाकिस्तान बहुत लॉयल है, और पाकिस्तान बहुत रिलायबल है, बहुत ही ब्रदरली कंट्री है, और साथ जाहिर है कि उनके जज्बात भी सऊदी अरेबिया के साथ जुड़े हुए हैं, और एक पूरी तारीख है, यानी पाकिस्तान की एक पूरी तारीख है सऊदी अरेबिया के साथ जब वो खड़े होने की। और इससे पहले पाकिस्तान की फौज सऊदी अरेबिया में मौजूद है, और इससे पहले जब 57 कंट्रीज के इत्तेहाद की बात हुई थी, तो उसका जो जनरल है वो भी पाकिस्तान का साबका आर्मी चीफ था। और इसके अलावा सऊदी अरेबिया जब भी वेपन्स खरीदता है तो उसमें पाकिस्तान की एडवाइजरी जरूर शामिल होती है, पाकिस्तान की आर्मी की एडवाइजरी उसमें जरूर शामिल होती है, सऊदी अरेबिया जो भी वेपन्स है वो खरीदता है। तो और फिर जो पाकिस्तान है वो एंटी अमेरिका नहीं है, पाकिस्तान अमेरिकन ही कैंप में है, कहीं बैलेंस कर रहा है चाइना और अब अमेरिका के दरमियान, लेकिन अमेरिका का एंटी तो नहीं है पाकिस्तान। तो इन तमाम सूरत हाल को देखते हुए उन्होंने पाकिस्तान के साथ ये मुआहदा किया है। और आप जरा देखें, असल में ये सऊदी नीड है, इसमें ऐसा कोई नहीं हुआ कि पाकिस्तान ने को बहुत लॉबिंग की है और उसके बाद जनाब ये हुआ है, नहीं, ये सऊदी अरब की जरूरत थी। और आप जरा देखें, जैसे चट मंगनी और पट ब्याह, इतना बड़ा मुआहदा ऐसे होता है, मतलब बस वो 1 डे टूर हो रहा है और साथ ही जनाब रात को मुआहदा जब साइन हो गया, इतना बड़ा मुआहदा ऐसे थोड़ी होता है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि उनको अर्जेंट नीड है, और अर्जेंट नीड में उनके पास पहला जो बेहतरीन ऑप्शन मौजूद था वो पाकिस्तान था, वो उन्होंने ले लिया। और अगली बात आप देखिए, क्योंकि इसके बहुत सारे पहलू हैं, मुआहदा एक है लेकिन इसके पहलू बहुत ज्यादा हैं। उधर दोहा में यह फैसला हुआ कि ज्वाइंट सिक्योरिटी मैकेनिज्म होगा, तो ये तो ज्वाइंट नहीं है, ये तो बायलैटरल है, ये तो सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के दरमियान है। तो उधर तो यह फैसला हुआ है कि गल्फ की जो सिक्योरिटी है वो कलेक्टिव मैकेनिज्म बनाया जाएगा। तो क्या इस मुआहदे में बुनियादी तौर पर यह पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान हुआ है, और क्या इसके बाद जो है वो बाकी खलीजी रियासतें भी इसमें शामिल होंगी या कुछ और होगा? और इस मुआहदे में चूंकि सारी डिटेल्स नहीं आती हैं, मोनार्कीज के ये जो जितने भी मुआहदे होते हैं उसकी सारी डिटेल्स नहीं होती हैं, इसमें यह भी पॉसिबल है कि पाकिस्तान जो है वो ट्रेनिंग दे उनकी फौज को, इसमें यह भी पॉसिबल है कि पाकिस्तान उनके पायलट्स को ट्रेनिंग दे, बहुत सारी और चीजें जो वो इसके अंदर जो वो शामिल हो सकती हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, ये एक टेम्परेरी है, यानी सऊदी अरेबिया कोई मुकम्मल पाकिस्तान के ऊपर रिलाय नहीं करने वाला है। पाकिस्तान के लिए बड़ी अचीवमेंट है कि उन्होंने ये मुआहदा किया है, लेकिन सऊदी अरेबिया कोई मुकम्मल रिलाय नहीं करने वाला है। जैसे अमेरिका के ऊपर उन्होंने किया हुआ था, तो ऐसा नहीं है कि वो पाकिस्तान के हवाले सारी सिक्योरिटी करने जा रहे हैं, ऐसा नहीं है। ये उनके पास फर्स्ट बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल था, उन्होंने इसको अवेल किया। अब वो आगे मजीद ऑप्शन जो है वो देख रहे हैं कि आगे करना क्या है। वो चाइना से शायद बात करें, वो शायद रशिया से बात करें, वो शायद अपनी मिलिट्रीज को अपग्रेड करें। चूंकि तैयारी नहीं की थी ना, अचानक हमला हो गया, तो अब फौरी अमेरिका को कह भी नहीं सकते कि यहां से निकलें, अपनी तो आर्मी है नहीं, और फौरी आप चाइना को भी नहीं कह सकते कि आए जनाब आप रिप्लेस कर लें फौरी, ऐसा भी नहीं हो सकता। तो अब तेजी से वाकयात जब आपको आगे नजर आएंगे, और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में इस माहदे की एक अलग सतह की प्रोजेक्शन हो रही है, तो ठीक है, ज़ाहिर है थोड़ी बहुत पॉइंट स्कोरिंग चलती है, उस वक्त गवर्नमेंट को चूंकि जरूरत भी है तो पॉइंट स्कोरिंग जो चल रही है। लेकिन एक बात मैं जरूर कहूंगा, फिर आगे बढ़ते हैं, कि पाकिस्तान के लिए ये गोल्डन चांस है टू राइज अप, इस एलीट कैप्चर सिस्टम से छुटकारा हासिल करने के लिए। ये जो नया वर्ल्ड ऑर्डर तश्कील पा रहा है, ये क्या है? ये न्यू वर्ल्ड ऑर्डर ये है कि किसको कितना हिस्सा मिलेगा। तो जो नेशन फ्रंट लाइन के ऊपर होगी वो अपने लिए, अपनी नेशन के लिए ज्यादा अच्छे मौके जो है वो लेकर आ सकती है। तो एलीट कैप्चर जो सिस्टम है पाकिस्तान में, उससे छुटकारा हासिल किया जाए, कॉन्स्टिट्यूशन की सुप्रीमेसी हो, पता चले कि मुल्क चला कौन रहा है, और ये जो अंदरूनी क्योस है इसको ये फिक्स करें, और मुल्क जो है वो आगे बढ़े। ये बात ध्यान में रखें कि पाकिस्तान इंटरनेशनली ज्यादा गेन नहीं कर सकता जब तक वो इंटरनली जो है वो अपने आप को फिक्स नहीं करता। ये जो मुआहदा हुआ है ये प्योरली सऊदीज नीड के ऊपर हुआ है। अब मुझे बताएं, पाकिस्तान के ऊपर हमला हो तो सऊदी अरेबिया फौज भेजेगा? भाई लिखना तो यही है कि दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, कि सऊदी अरेबिया फौज भेजेगा पाकिस्तान के लिए। तो ये प्योरली एट सऊदी नीड हुआ है, और पाकिस्तान चूंकि तैयार है हमेशा के लिए, सऊदी अरेबिया को जब भी जरूरत होगी तो पाकिस्तान ज़ाहिर है कि उनके लिए तैयार है। उसके बहुत सारे वजूहात हैं जो कुछ मैंने आपके सामने भी रखी हैं, और पाकिस्तान की फौज वहां पर ऑलरेडी मौजूद है और मजीद भी वहां पर जा सकती है। और ये काइंड ऑफ मैसेज इजराइल को भी है कि उसका सामना जब पाकिस्तान से भी होगा। तो पाकिस्तान के पास मिसाइल पावर भी है, पाकिस्तान के पास जंगी हथियार भी हैं, पाकिस्तान के पास दुनिया की बेहतरीन फौज भी है, और पाकिस्तान के पास इंटेलिजेंस भी है। देखिए इंटेलिजेंस का बहुत बड़ा रोल है, इंटेलिजेंस का बहुत बड़ा रोल है।
تو ابھی بہت سارے پرپوزلز آ رہے ہیں, کوئی کہہ رہا ہے نیٹو سٹائل بنائیں. اردگان نے یہ پرپوزل دیا ہے کہ آپ جوائنٹ انٹیلیجنس کو میکینزم بنائیں, جیسے فائیو آئیز ہے نا, تو اسی طرح ان کے درمیان جو ہے وہ کوئی, یعنی ٹرکی, ایران, ایجپٹ, خلیجی ریاستیں اور پاکستان, ان کا جو ہے وہ کوئی جوائنٹ انٹیلیجنس کہ ایک دوسرے کے ساتھ جو انٹیلیجنس شیئر کی جائے. جیسے ٹرکی اور مصر نے موساد کے اوپر نظر رکھی ہوئی تھی, تو اس کا ایک فائدہ ہوا کہ انہوں نے اس سے پہلے جب قطر کو انفارم کیا تھا کہ ٹرسٹ جو ہے وہ نہیں کرنا ہے. تو پاکستان کے لیے ایک گولڈن چانس ہے رائز کرنے کے لیے, وہ کہ ابھی تک اندرونی کوئی ول ایسی نظر آ نہیں رہی. پاکستان ایک بڑا کردار انٹرنیشنلی ادا کر سکتا ہے, اور اب آپ دیکھیں کہ اس کی اہمیت بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور آگے بھی اس کی ضرورت پڑنے والی ہے. اور مڈل ایسٹ کے ممالک کو پاکستان کی ضرورت پڑنے والی ہے. پاکستان اکلوتا نیوکلیر ملک بھی ہے, تو پاکستان کی ان کو شدید ضرورت پڑنے والی ہے. انفارچونیٹلی پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ رہا ہے کہ جب عالمی سطح کے اوپر کوئی ایسا موقع پیدا ہوا ہے کہ دنیا کو پاکستان کی ضرورت پڑی ہے, تو ایلیٹ نے اپنا اقتدار چلانے کے لیے اس موقع کو استعمال کیا ہے, نہ کہ پوری قوم کے مفاد میں اس موقع کو استعمال کیا جاتا. تو یہ پاکستان کی سب سے بڑی بدقسمتی رہی ہے. پاکستان امریکہ کے ساتھ گیا, سوویت یونین کے خلاف اتنا بڑا موقع تھا, اس کا کیا استعمال کیا؟ نہ آپ نے کوئی ایسے ٹریڈ ایگریمنٹس کیے, نہ آپ نے کوئی ایسے ان کو کہا کہ آپ فیکٹریز لگائیں, آپ نے کوئی ایسا ٹیکنالوجی کے حوالے سے کوئی معاہدے کیے, ایجوکیشن, اسکالرشپ, بہت کچھ ہو سکتا تھا, لیکن اس کو بھی وہ پیورلی ایلیٹ نے اپنے مفاد کے لیے استعمال کیا. پھر وار آن ٹیرر میں بھی ادھر تھاؤزنڈز آف جانے گئیں, اور اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ تو آج بھی پاکستان کے لیے بہت سارے گولڈن چانس ہیں, کیونکہ جو یہ ٹسل چل رہی ہے سپر پاورز کے درمیان, اور چائنا کھڑا ہے, اور اب مڈل ایسٹ کی ریاستوں کو پاکستان کی حد تک ضرورت پڑ گئی اور مزید پڑنے والی ہے. تو کیا اب جو ہے وہ پاکستان کی اشرافیہ اور پاکستان کی جو مقتدر حلقے ہیں, کیا اس کو وہ ایز اے ہول نیشن کے مفاد میں استعمال کریں گے؟ یہ بہرحال اس وقت ٹیسٹ ہے, دیکھتے ہیں. فی الحال تو یہی پروجیکشن ہو رہی ہے کہ کیا بات ہے اور فلانا یہ, لیکن یہ پیورلی سعودی نیڈ کے اوپر ہوا ہے. ادھر ان کا کوئی کمال نہیں ہے. ان کا کمال ہے کہ فوج ایک تگڑی بیٹھی ہوئی ہے, تو ظاہر ہے کہ وہ تو ہے, لیکن ایٹ دا امیڈیٹ لیول کوئی ایسا کمال نہیں ہے کہ سعودیہ نے کہا اچھا پاکستان ان کو بلائیں, ایسا کچھ بھی نہیں. یہ جو ادھر واقعات ہو رہے ہیں وہ ان ریاستوں کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ کسی الٹرنیٹو کی طرف بڑھیں, تو جس کو جو بیسٹ الٹرنیٹو اس وقت مل رہا ہے وہ اس کی طرف اس کو اپروچ جو ہے وہ کر رہا ہے. تو بنیادی چیز ایک اور یہ ہے کہ جو عربز اس وقت سپیچ کر رہے ہیں, جو ان کی اپروچ نظر آ رہی ہے, جو ان کے ورڈز اس وقت ریگارڈنگ اسرائیل استعمال ہو رہے ہیں, یہ بھی آج سے پہلے نہیں ہوئے. یعنی ایک مکمل ڈیفرنٹ اپروچ جو ہے وہ نظر آ رہی ہے کہ ریجن کو سب سے بڑا خطرہ اسرائیل سے ہے, اسرائیل کے اوپر ریلائی نہیں کیا جا سکتا. مطلب ایسی وہ تمام باتیں جو اس سے پہلے یہ نہیں کرتے تھے, اور نارملائزیشن کی پہلی بار انہوں نے بات کی. تو پھر آپ دیکھیں امریکن امپائر کا ڈکلائن دیکھیں. اسٹیو وٹکوف اب مڈل ایسٹ کا انوائے ہے, کدھر ہے مڈل ایسٹ کا انوائے؟ اسٹیو وٹکوف کدھر ہے؟ لاسٹ دورہ اس نے کب کیا مڈل ایسٹ کا؟ اور یہ تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے, ورلڈ وار 2 کے بعد تاریخ میں پہلی بار, کہ امریکن جو سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے وہ گھر میں بیٹھا ہوا ہے, وہ امریکہ میں بیٹھا ہوا, اس کا کوئی دورہ ہی نہیں ہو رہا, اور ہوا ہے تو بھی اسرائیل کا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. مطلب اس کا کوئی دورہ ہی نہیں ہو رہا, وغیرہ آپ کو ہر وقت امریکن سیکرٹری آف اسٹیٹ کبھی اس ریجن میں, کبھی ادھر, کبھی ادھر, بس وہ گھر میں بیٹھا ہوا. تو یہ ہے, یعنی ابھی اب جو جنرل اسمبلی کے اندر ووٹنگ ہوئی اس میں آپ دیکھیں ریشو, وہ سارے کچھ 4 5 7 جزیرے جو ہیں وہ امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ جو امریکہ نے اپنے سارے انڈے اسرائیل کی ٹوکری میں ڈالے ہیں, اور یہ ایزیوم کیا کہ وہ اتنے طاقتور ہیں کہ جو مرضی کر لیں گے, تو یہ ان کی سب سے بڑی بھول ہے. اس کا جو رزلٹ آ رہا ہے وہ آج انہوں نے دیکھ لیا کہ کوئی ریلائبل پارٹنر بچا نہیں ہے امریکہ, اور باقی جو ان کے اتحادی ہیں وہ بھی اس کو سوچ رہے ہیں. یہ جو دنیا میں اقتدار ہے نا, یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا ہے. تو اس ایروگنس نے اس کا نتیجہ جو الٹا جب نکل رہا ہے. دیکھیں ایک اور امپورٹنٹ بات کہ سب سے بڑی فولشنس کیا کی ہے امریکہ نے. امریکہ کس طرح سے نظام چلا رہا تھا, برے اور اچھے, ایران, حماس, حزب اللہ, انصار اللہ, یہ برے ہیں. خلیجی ریاستیں, جارڈن, قطر, یہ اچھے ہیں. اب تو نہ برے ہیں نہ اچھے, سب ایک ہی سب میں. قطر پر بھی حملہ ہے, تہران پر بھی حملہ ہے, حماس پر بھی حملہ ہے, اور پیلسٹینین اتھارٹی پر بھی حملہ ہے. تو اب تو انہوں نے سب کو ایک ہی سب میں کھڑا کر دیا نا. تو وہ ان کا اپنا نیریٹو جب انہوں نے اپنے ہاتھ سے ڈسٹرائے کیا. وال اسٹریٹ جرنل نے کیا لکھا ہے کہ نتنیاہو کے جو حرکات ہیں اس سے غزہ کی وار جو ہے وہ پرولونگ ہو گئی ہے, اور اس نے ٹربل کریٹ کر دی ہے ٹرمپ انتظامیہ کے لیے اور دیگر امریکی اتحادیوں کے لیے ان دا ریجن, اینڈ میڈ دا ایکسپینشن آف دا ابراہم اکارڈ. ابراہم اکارڈ جو ہے وہ رک گئے ہیں, کیونکہ نہ ہی مڈل ایسٹ کے جو مالک ہیں, جو اسرائیل اور امریکہ کے اتحادی ہیں, ان کے پاس بھی اب یہ گنجائش نہیں ہے کہ وہ ابراہم اکارڈ کو کیسے آگے بڑھائیں. اور ابھی تک انہوں نے اس کو ختم کرنے کا اعلان اس لیے نہیں کیا, کر دینا چاہیے تھا, لیکن یہ بھی مڈل ایسٹ کی گورنمنٹس کا ایک مزاج ہے. کئی دہائیوں بعد انہوں نے بڑا یو ٹرن لیتے ہوئے ابراہم اکارڈ کیا. ان کا یہ مزاج نہیں ہے کہ یہ امیڈیٹلی اب اس کو فوری ریورس کر لیں. تو انہوں نے پہلی بار یہ بات کر دی ہے, ہونا تو یہ چاہیے کہ ان کو فوری کر دینا چاہیے, اور بہت پہلے کر دینا چاہیے تھا, لیکن یہ ان کا ایک مزاج ہے. تو ابراہم اکارڈ آگے نہیں بڑھ سکتے. اور
امریکہ پر تو ٹرسٹ اب ہے ہی نہیں، یہ بات میں آپ کو بتا سکتا ہوں، اور اس کا پہلا نتیجہ یہ. اور اس کے بعد اور آپ کو ایسے واقعات نظر آئیں گے. کس کے ساتھ معاہدہ ہوگا، چائنا سے کیا بات ہوگی، رشیا سے بات کیا ہوگی، اپنی ملٹریز کو یہ کیسے بڑھائیں گے، وہ تو کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ یہ کیا کیا مزید کریں گے. لیکن ڈائریکشن یہی ہے کہ یہ امریکن ریلائبلٹی سے اپوزٹ ڈائریکشن کے اندر جب بڑھیں گے، اس کے راستے میں ان کے لیے کیا پاسبلٹیز ہیں، ریئلسٹکلی کتنا پاسبل ہے کہ یہ کتنا کریج دکھا سکتے ہیں، کس کے ساتھ کون ان کے ساتھ کھڑا ہوگا، تو وہ تو ابھی پتہ چلے گا. لیکن ڈائریکشن اسی میں معاملات چلیں گے. اور ادھر اسرائیل جو ہے وہ بالکل نہیں رکے گا اور وہ آگے بڑھتا چلا جائے گا اور ظلم ڈھاتا چلا جائے گا انٹل اینڈ انلیس کہ یہ ملٹری ایسکیلیشن کرے. ملٹری ایسکیلیشن کے علاوہ اسرائیل نہیں رک سکتا. سینئر حماس آفیشلز نے پہلی بار بتایا ہے کہ دوحہ میں وہ کیسے سروائیو کی. پہلی بار حماس آفیشلز نے بتایا ہے اور انہوں نے کہا کہ جب پہلا دھماکہ ہوا ہے نا، we immediately left the scene. اور انہوں نے کہا کہ پہلے دھماکے سے ہم نے اندازہ لگا لیا کہ یہ اسرائیلی حملہ ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے اسرائیلی شیلنگ دیکھی ہے غزہ میں، تو ہم بڑے اچھے طریقے سے واقف ہیں. تو جو ہی پہلا دھماکہ ہم نے سنا، ہم فوری طور پر اس بلڈنگ سے جب نکل گئے، اور جو شیلنگ تھی، جو بمباری تھی، وہ اتنی انٹینس تھی اور صورتحال بڑی ٹیریفائنگ تھی. اور راکٹ جو ہے وہ کنٹینیوسلی برس رہے تھے. 1 منٹ سے بھی کم ٹائم کے اندر 12 راکٹ جو ہے وہ وہاں پر برسے ہیں. لیکن کرم ہوا کہ ہم جب وہاں پر سروائیو کر گئے. تو ایک یہ بھی سٹوری سامنے آئی کہ مسلسل جو کہ اساسینیشنز کی تاریخ ہے، تو اب حماس اور ریزسٹنس لیڈرز کیا کرتے ہیں. یعنی یہ ایک بلڈنگ ہے جو نظر آ رہی ہے کہ بھئی اس میں یہ بیٹھے ہیں، گاڑیاں باہر آ کر رکیں گی، وہ اس بلڈنگ کے اندر چلے جائیں گے. لیکن اسی بلڈنگ میں کوئی اور راستہ ہوگا کہ وہ اندر ہی اندر سے 1 2 3 7 والی کسی بلڈنگ کے اندر چلے جائیں گے. یعنی باہر سے وہ کسی اور بلڈنگ میں داخل ہو رہے ہیں، اندر ہی اندر سے، اور وہ لوکیشن بھی چوز ایسے ہی کی جاتی ہے کہ جس میں اندر کوئی راستہ ہو، تو وہ اندر سے کسی اور آگے بلڈنگ کی طرف جب چلے جاتے ہیں. تو یہاں پر بھی سروائیول بیسیکلی ایسے ہی ہوا ہے. باہر جہاں پر گاڑیاں اگر رکی، امریکن کو پتا تھا کیونکہ امریکن پرپوزل ڈسکس ہو رہا ہے نا، اور امریکہ نے حماس کی لیڈرشپ کو ٹرکی سے بلایا ہے. تو چھوٹا سا تو قطر ہے، تو ان کو پتا ہے کون سی بلڈنگ میں حماس بیٹھی ہے. تو لیکن اس کا مطلب یہ کہ قطر کو جو مصر اور ٹرکی نے کہا کہ ان کے اوپر اعتماد نہیں کرنا، تو انہوں نے تھوڑی سی احتیاط تو برتی کہ وہ جناب 7 والی بلڈنگ میں بیٹھے ہوئے تھے. اور جب پہلا دھماکہ ہوا ہے تو وہ فوری اس بلڈنگ سے بھی نکل گئے. اسپین اناؤنس کہ وہ انویسٹیگیشن کرے گا، اور اسپینش گورنمنٹ جو ہے وہ ICC کو سپورٹ کرے گی جو وار کرائمز اسرائیل نے کمٹ کیے ہیں اس کی سپورٹ کے اندر. تو اسپین اور آئرلینڈ زیادہ بہادر ثابت ہوئے ہیں. ایران یہ کہہ رہا ہے کہ US اور اسرائیل ریجن کو اینڈلیس وار کی طرف دھکیل رہے ہیں. دیکھیں تہران کی لیڈرشپ کتنی ریسپانسبل ثابت ہوئی ہے. عربز نے کہا آپ نیوکلیر نہیں بنائیں گے، انہوں نے نیوکلیر نہیں بنایا. ابھی تک ایران نے آج تک عربز کے اوپر حملہ نہیں کیا. اور ان کی جتنی بھی ملٹری پاور ہے، جس کو ریکلیس کہا جاتا تھا اور خطرہ کہا جاتا تھا، گلوبل سیکورٹی تھریٹ کہا جاتا تھا، وہ اسرائیل پر بھی استعمال ہوئی. تو بہت ہی پریسائز وے کے اندر صرف جو ملٹری ٹارگٹس ہیں انہوں نے ہٹ کیے. یعنی اسرائیل پر بھی انہوں نے اتنے ذمہ دارانہ انداز کے اندر اٹیک کیا، پریسائز اٹیک کیا. تو ایران نے اس سارے ٹائم کے اندر اپنے آپ کو ثابت کیا ہے کہ وہ ایک ذمہ دار لیڈرشپ ہے، اور اس کے خلاف جو بھی تھا وہ پروپیگنڈا تھا. اور UAE کے جو صدر ہیں، ان کی جب ماسکو میں ملاقات ہوئی تھی 24 اکتوبر 24 کے اندر، تو یہ UAE کے پریزیڈنٹ کے الفاظ تھے. اور میں حیران ہوا سن کر کہ اچھا اتنا بڑا گیپ ہے. UAE کے صدر کے یہ الفاظ تھے ایرانی صدر کے ساتھ ملاقات کے بعد کہ ہم تو ایران کو کچھ اور سمجھتے رہے، ایران تو کچھ اور ہے. یعنی وہ اتنے بڑے حصار میں تھے، امریکن حصار میں اور اس پروپیگنڈے کے حصار میں، کہ وہ بالکل ان کے آنکھوں پر ایک پٹی تھی. تو اب وہ پٹی کافی زیادہ اتری ہے، اور دوحہ اٹیک کے بعد تو میرے خیال کافی زیادہ اتر گئی ہے. لیکن میں آپ کو بتایا نا کہ عربوں کا ایک مزاج ہے، وہ کھل کر امریکہ کو نہیں کہیں گے. وہ بس منہ پر سمائل بھی رکھیں گے، فیس پر سمائل بھی رکھیں گے، امریکنز کے ساتھ اسی طرح ملیں گے بھی صحیح، لیکن اب وہ متبادل نظام کی طرف بڑھ رہے ہیں. اور وہاں پر جو ہے وہ وینزویلا نے ڈرلز شروع کر دی ہیں. وینزویلا لانچز کرائیو سبرنو 200 ڈرلز امڈ US تھریٹس. تو یہ ایک غیر معمولی ڈیولپمنٹ ہے کہ وینزویلا نے وہاں پر جنگی مشقیں شروع کر دی ہیں، اور امریکہ جو ہے وہ وینزویلا کی کشتیوں کو ایک کے بعد ایک نشانہ بنانا شروع ہو گیا ہے. اور کولمبیا بھی اس لسٹ کے اندر ہے. تو امریکن جنگ ایسا لگ رہا ہے کہ پورے ریجن کے اوپر ہے، اور وہاں پر جو ملٹری بلڈ اپ ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. اپنے رائے ضرور آگاہ کریں. اللہ حافظ.